अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ुल्करनैन हैदर। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इस्लामाबाद में तालिब इल्म उसामा का कत्ल हुआ और उसके हवाले से मुख्तलिफ़ चीज़ें चल रही थी, मगर अहम जो इंकशाफात अब सामने आए हैं, जो अभी तक रिपोर्ट नहीं हुए और ना ही किसी कागज़ का वो हिस्सा बने हैं, अब वो सामने चीज़ें आई हैं। सोचा उस हवाले से भी आपको आगाह करूं। और पुलिस ने अदालत से इसी कत्ल केस के हवाले से झूठ बोला, जो अदालत में ही पकड़ा गया है। अदालत के बड़े इंतहाई सख्त रिमार्क से कि ऐसा लगता है कि पुलिस एक दूसरे के साथ मिली हुई है। आईजी इस्लामाबाद आमिर जुल्फ़िकार को भी हटा दिया गया है। उसको हटाने की असल बुनियादी वजह क्या है, इसके पीछे अंदरूनी कहानी है क्या सिर्फ यही वाक़या है उनकी तब्दीली की वजह बनी है, वो आपको अंदरूनी कहानी भी आपको बताता हूँ। तो बात करता हूँ उसामा कत्ल केस के हवाले से। जनाब, नए इंकशाफात ये हैं कि जब थाना शमस कॉलोनी के इलाके में एक एएसआई हैं थाने के सलीम, उन्होंने कॉल चलाई कि 4 डाकू हैं एक आल्टो गाड़ी में और वो लूट के फरार हो रही है। तो उस पर पुलिस एहलकार जो हैं वो उन्होंने मूवमेंट की, तो अचानक ये आल्टो गाड़ी जो उसामा की ये आ रही थी, इसके वो पीछे लगे और मुसलसल उसको चेज़ करते रहे। कई बार उन्होंने रोकने की कोशिश भी की, मगर उसामा खौफ का शिकार भी हो गया कि पता नहीं क्या ये मेरे पीछे क्यों लगे हैं। बहरहाल वो भी मुकम्मल अपनी स्पीड के साथ अपने घर की तरफ बढ़ता रहा। पुलिस ने ये जो गाड़ी थी, इसमें टोटल 5 लोग थे। एक सब इंस्पेक्टर था जो कि इसका इंचार्ज था, एक ड्राइवर था, ये अगली सीटों पे थे, जबकि 3 एहलकार जो हैं वो पीछे बैठे हुए थे, जिनके पास एसएमजी राइफल और पिस्टल भी मौजूद थे। और ये कमांडो होते हैं एटीएस के, एंटी टेररिस्ट स्क्वाड इन्हें कहा जाता है। इन्होंने पहले हवाई फायरिंग की, हवाई फायरिंग से भी उसामा ना रुका, तो फिर उसके बाद इन्होंने गाड़ियों के ऊपर एसएमजी से फायर किए। जब फायर किए तो गाड़ी उसामा ने डर के रोक ली कि अब क्योंकि फायरिंग शुरू हो गई है तो मैं रुक जाऊं। अब जब ये रुके हैं तो पुलिस एहलकारों का फर्ज ये बनता था कि वो गाड़ी खोलते, तलाशी लेते, उसामा से डिटेल पूछते, तो ये सानिया ना होता। मगर उन्होंने गाड़ी से उतरते ही तीनों एहलकारों ने पिस्टल निकाले और पिस्टल से फायर करना शुरू कर दिए। जो कहानी चल रही है कि जी फायर पीछे से किए गए हैं, जो इब्तदाई रिपोर्ट भी सामने आई, मगर अब ये चीज़ें सामने आई हैं कि फायरिंग आगे से भी की गई है, क्योंकि जिस सीट पर वो ड्राइविंग सीट पर बैठा हुआ था उसकी पुलिस ने उसके हक़ाइक़ छुपाने की कोशिश की है, और जिसका आज पर्दा जो है वो अदालत में भी उठ गया। और आज अदालत में जब दहशतगर्दी अदालत में जब उनको पेश किया तो अदालत ने पूछा कि असला और खौल मिल चुके हैं, तो उन्होंने कहा गाड़ी की तस्वीर दिखाएं। तो पुलिस ने वो तस्वीर दिखाई जो पीछे से गोलियां लगी हुई थीं। तो अदालत के जो जज हैं उन्होंने इस्तफसार किया कि आप सीट की तस्वीर दिखाएं जिस सीट पर वो बैठा हुआ था और उसको गोलियां लगी हैं। डेफिनेट अगर सीट के ऊपर पीछे से ही गोलियां लगी हैं तो वो उनके निशानात भी मौजूद होंगे, क्योंकि गोली जब तक सीट से निकलेगी नहीं तो किसी को लग भी नहीं सकती। तो ये कैसे मुमकिन है, पीछे से आपने बस फायर किए हैं और सीधा उनको जाके लगे हैं। सीट की तस्वीर कहाँ है, फ्रंट की तस्वीर कहाँ है, जो फ्रंट पे गोलियां लगी हुई हैं, उनके हवाले से भी आगाह करें। तो पुलिस ने जवाब ये दिया कि वो तो हमने तस्वीरें नहीं बनाई, जिस पर जो मौजूद जज हैं वो नाराज़ भी हुए हैं। उन्होंने कहा कि ये क्या मजाक है, आप हक़ाइक़ को झुटलाने की कोशिश कर रहे हैं, हक़ाइक़ को तोड़ मोड़ कर पेश करने की कोशिश कर रहे हैं, आप वो तस्वीरें लाएं। इसका मतलब तो ये है कि आप सब लोग मिले हुए हैं और पुलिस एहलकारों को, जिन्होंने एक मासूम तालिब इल्म को मारा है, उसको बचाने की कोशिश की जा रही है। जिस पर जो पुलिस एहलकार थे वो काफ़ी परेशान भी हो गए थे, उनके जो वकील थे वो भी कि अब क्या करें। तो अदालत ने कहा है कि वो चीज़ें भी तमाम की तमाम मैं रिकॉर्ड का हिस्सा बनाऊंगा कि पुलिस ने किस तरीके से अदालत से झूठ बोला है, हक़ाइक़ छुपाने की कोशिश की है। जनाब, ये अदालत से रिमांड उन्होंने लिया। अब उसके बाद अचानक से खबर आती है कि आईजी इस्लामाबाद को तब्दील कर दिया गया है। जिस दिन से ये वाक़या हुआ मुतालबा हो रहा था, क्योंकि उसामा का जो ताल्लुक है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यूथ विंग से भी है, तो पीटीआई की जानिब से भी शदीद एहतजाज किया जा रहा था। यहाँ तक कि जो चेयरमैन कैमा कमेटी दाखिला है राजा खुर्रम नवाज, मुआवन ख़ुसूसी हैं अली नवाज,
انہوں نے اسپیکر قومی اسمبلی سے بھی بات کی، فاقی وزیر پلاننگ کمیشن اسد عمر سے بھی بات کی گئی کہ اس آئی جی اسلام آباد کو تبدیل کیا جانا چاہیے، کیونکہ اس کے حوالے سے کافی رپورٹس موجود ہیں۔ ناظرین، آپ کو یہ بھی پتہ ہوگا کہ پچھلے چند دنوں سے امن و امان کی جو صورتحال ہے اسلام آباد میں بہت زیادہ خراب ہو چکی تھی۔ ایک جرمن نیشنل مارا گیا، ایک ہمارا فوجی جوان جو ہے وہ شہید ہوا اسی ڈکیتی کے دوران۔ F6 میں کروڑوں روپے کا جو سونا تھا وہ لوٹ لیا گیا تھا۔ پھر ملوڈی میں ایک اسلام آباد جیولر کے نام سے دکان ہے، وہاں پر دن دیہڑے ڈاکو جاتے ہیں اور فائرنگ کرتے ہیں، اس میں بھی ایک ملازم زخمی ہوا۔ تو یہ 5-7 جو انسیڈنٹ ہیں اکٹھے ہو گئے اور صورتحال خراب ہوتی گئی، اور یہی سلسلہ رہا کہ ایون کہ 5 دسمبر کی رات کو بھی سیکٹر F8 میں ایک خاتون کو لوٹ لیا گیا، اس کے گھر بھی ڈاکو گھسے ہیں اور 8 لاکھ روپے جو کیش ہے وہ لے کر فرار ہو گئے۔ تو دن بدن جو صورتحال ہے وہ خراب ہوتی جا رہی تھی۔ ایک تو یہ وجہ بنی، دوسرا اسامہ کے سامنے آ گیا کہ اس میں پولیس ابھی تک صحیح طریقے سے کام نہیں کر رہی تھی۔ تیسری جو اہم وجہ تھی وہ یہ تھی کہ ایک حساس ادارے کی جانب سے پرائم منسٹر کو یہ رپورٹ بھی دی گئی تھی کہ آئی جی اسلام آباد میں کر کیا رہے ہیں۔ انہوں نے ایک سوسائٹی میں بہت بڑا فارم ہاؤس لیا ہے، وہ کیسے فارم ہاؤس لیا ہے، لاہور میں گھر خریدے ہیں، وہ ساری بھی رپورٹ اکٹھی تھیں۔ بتایا گیا کہ ویلفیئر فنڈ میں بھی بڑا خورد برد ہوا ہے، یہاں تک بھی ایک رپورٹ ہوا ہے کہ SSP ہیڈ کوارٹر ہیں، ان سے آئی جی اسلام آباد نے پیسے مانگے اور انہوں نے پیسے جب نہیں دیے تو ان کو گالیاں تک دی گئیں۔ اور پھر نشانی کے طور پہ جو ہمیں سورس نے بتایا ہے کہ SSP صاحب اخبار میں وہ پیسے لپیٹ کر گئے اور ان کو پہنچا کر آئے۔ تو یہ جو صورتحال تھی یہ بھی رپورٹس اکٹھی ہو رہی تھیں اور یہ بھجوائی جا رہی تھی پرائم منسٹر آف پاکستان کو بھی۔ بٹ میں نام نہیں لوں گا، اتنا یہ کہوں گا کہ ایک انتہائی اہم حکومتی شخصیت تھی جو ان آئی جی صاحب کو مسلسل بچا رہے تھے، اور اب یہ جس طریقے سے واقعات ہوئے اور پھر اسلام آباد کے لوگوں نے احتجاج کیا، PTI نے احتجاج کیا، سب نے احتجاج کیا، تو بالآخر پرائم منسٹر کو یہ بریفنگ دی گئی کہ اس آئی جی کا تبدیل ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ اس کے اوپر ایلیگیشن بہت زیادہ لگ چکے ہیں۔ ان کا پہلے بھی نیب میں ایک کیس رہا ہے، تو یہ ایلیگیشن جو ہے وہ بڑھتے جا رہے ہیں، تو اس کے لیے حکومت کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا بھی جا رہا ہے اور مزید آگے بھی بنایا جا سکتا ہے اگر ان کو تبدیل نہ کیا گیا۔ تو وزیر داخلہ شیخ رشید کی جانب سے بھی کہا گیا کہ بالکل ان کو تبدیل کر دینا چاہیے جب اتنی رپورٹس موجود ہیں اور یہ واقعات ہوئے ہیں۔ جرائم کی صورتحال دن بدن بڑھتی جا رہی ہے، قتل کے واقعات بڑھ رہے ہیں، ڈکیتی کے واقعات بڑھ رہے ہیں، تو ان کو کسی بھی صورت وہ کیا جائے۔ ایک اور آخر میں یہ بھی بات بتاؤں کہ 156 ایسے ڈکیتی کے واقعات ہیں جن کو کرائم ڈائری کا حصہ نہیں بنایا گیا، یعنی FIR ہوئی مگر ان کو خفیہ طور پہ رکھا گیا جو بڑے کیسز تھے۔ 156 ڈیٹے میں تو انہوں نے بتا دیا کہ جناب اتنی ڈکیتیاں ہوئیں، اتنی ریکوریاں ہوئیں، مگر یہ نہیں بتایا گیا کہ 156 جو کیسز ہیں وہ ان کا ڈیٹا کیوں چھپایا گیا ہے، ان کو کرائم ڈائری کا کیوں نہیں حصہ بنایا گیا، کیونکہ ڈیلی کرائم ڈائری جو ہے میڈیا کو بھی جاری ہوتی ہے اور اس میں بتایا جاتا ہے اتنے مقدمات درج ہوئے، اتنے گرفتاریاں ہوئے، اتنے کیسز تھے، ان میں ان کا ذکر نہیں تھا۔ ناظرین، یہ تھی بنیادی وجہ جو آئی جی اسلام آباد کے تبدیل ہونے کے ہیں۔ نئے آئی جی جو ہیں اچھی شہرت بھی رکھتے ہیں، جمیل الرحمان ان کا، قاضی جمیل الرحمان ان کا نام ہے، وہ خیبر پختونخوا میں تعینات تھے DIG، اب ان کو آئی جی اسلام آباد لگایا ہے، مگر ابھی یہ بھی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ کچھ SPs کے خلاف بھی کارروائی کی جائے گی اس واقعے سے، کیونکہ ان کا لنک سے مراد یہ ہے کہ ان کے ایریے تھے، خاص طور پہ SP ATS کی بات کی جائے جن کے انڈر یہ لڑکے کام کر رہے تھے، ان کے خلاف بھی تادیبی کارروائی لائی جا سکتی ہے۔ ناظرین، یہ تھی تازہ ترین صورتحال، سوچا آپ تک میں یہ شیئر کروں۔ انشاءاللہ اگلی نئی خبر کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔